अस्सलाम वालेकुम, सैयद जलाल शाह हियर। आज का टॉपिक है नबी बतौर पीस मेकर, अमन, पैगंबर अमन। इस पर बहुत सारे सवालात आए हैं 2018, 2017, 2020, 2022 रिपीटेडली इस पर क्वेश्चंस आए हुए हैं कि प्रॉफिट जो है वो किस तरीके से पीस मेकर था। अगर हम देखें तो उन्होंने जो भी सिस्टम दिया हुआ है, अगर वो इकोनॉमिक सिस्टम दिया हुआ है, अगर सोशल सिस्टम दिया है, पॉलिटिकल सिस्टम दिया है या फिर स्पिरिचुअल सिस्टम दिया हुआ है, उसका मकसद पीस था, उसका मकसद जस्टिस था। अगर हम देखें तो उन्होंने जो उनकी लाइफ थी मक्का में, वो बिल्कुल पीसफुल थी, उनमें कोई जंग फसाद नहीं। जो मक्का के रहने वाले थे और जो मुसलमान नहीं हुए थे, वो इनके साथ जो है नारवा सलूक कर रहे होते थे, लेकिन ये पीस के साथ उनको डील करते रहते थे। उनके बेतहाशा वाक़यात है। मेजर वाक़यात ये है कि ये जो मुसलमानों का ग्रुप था, ये तंग आकर फिर उन्होंने पहली जो हिजरत की वो खबशा की तरफ की, फिर दूसरी हिजरत जो की वो ताइफ की तरफ की, फिर तीसरी हिजरत जो की वो मदीना की तरफ। यानी कि इस सब का मतलब है कि जो प्रोसेस था वो पीस था, क्योंकि ये दंग फसाद नहीं चाहते थे। दैट्स वाई यहाँ से तंग होकर के वो दूसरी जगह पर चले गए। कुछ जो वाक़यात है, रिनोन वाक़यात है, उनसे पता चलता है कि प्रॉफिट जो है वो पीस मेकर था। उसमें सबसे पहला जो है ताइफ का जो उन्होंने हिजरत किया हुआ था, वो ताइफ को चला गया था, उनको बताया था कि मैं पैगंबर हूँ खुदा का, और मैं इस्लाम एक दीन लेके आया हूँ और आप ये कबूल कर ले और मैं आपके साथ रहना शुरू कर दूंगा, आप मुझे प्रोटेक्शन दे दे। तो प्रोटेक्शन की बजाय उन्होंने उन पर पत्थर मारे, यानी कि उनको प्रॉफिट को वहाँ से बाहर निकाल दिया और उनको पत्थर मार रहे थे, उन पर खून भी आ गया था। तो उन्होंने एक जो पहाड़ था उनके दामन में उन्होंने पनाह ले ली थी। तो जो फरिश्ता है पहाड़ों का वो खुदा ने भेज दिया और उनको कहा कि मुझे आप हुक्म करें, इन दो पहाड़ों के दरमियान ये जो ताइफ वाले हैं, मैं इनको घेर दूंगा और इनको तबाह कर दूंगा। तो प्रॉफिट ने जवाब दिया कि नहीं, अगर ये ईमान नहीं लाते, अगर ये मुसलमान नहीं होते तो इनके बच्चों में कोई मुसलमान हो जाएगा। और इसी तरीके से हुआ भी कि मस्जिद नबवी में एक दिन प्रॉफिट अपने कंपेनियंस के साथ बैठा हुआ था और सामने से एक शख्स आ रहा था। तो प्रॉफिट जो है वो खड़ा हो गया और उनको गले लगा दिया। तो उस बंदे ने कहा कि या रसूलुल्लाह, क्या आपने मुझे पहचान लिया? तो प्रॉफिट ने फरमाया कि बिल्कुल, मैंने आपको पहचान लिया। ताइफ में पहला जो पत्थर था वो आपने मारा था। फिर वो मुसलमान हो गया और उन्होंने अपना नाम जो है वो अब्दुल्ला बिन इस्लाम रखा था, यानी कि इस्लाम का बेटा। प्रॉफिट जो है उन्होंने अपनी सिटी जो है मक्का, जहाँ पे वो पैदा हो गए थे, वो उन्होंने छोड़ दी थी, क्योंकि वो वहाँ पे उनका रहना जो है वो नामुमकिन हो चुका था। तो मदीना जो है वो वहाँ पर हिजरत की। तो प्रॉफिट जब आया तो उन्होंने एक पीस चार्टर जो है वो तैयार कर दिया और इन सब को एक पेज पर ला कर के एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बना दिया और एक पीसफुल गवर्नमेंट बना दिया, जिसमें सबको बराबर के हुकूक दिए गए, सबको प्रोटेक्शन दिया गया। तो जो मदीना का चार्टर लिखा गया था, मिसाकी मदीना, तो वो बिल्कुल पीस पर था कि पहले जो ओस खजरज वाले थे और मदीना में और जो कबाइल रहते थे वो उन अपने एक दूसरे के साथ लड़ रहे होते थे, लेकिन प्रॉफिट गया, उनके लिए कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया और उनकी बात पीस कायम कर दिया उन्होंने, वहाँ पे पीस कायम हो गया। एक और वाक़या जो है वो बिल्कुल साबित करता है कि प्रॉफिट जो है वो पीस मेकर था, वो दंग फसाद वाला नहीं था। सुलह हुदैबिया, प्रॉफिट जो है वो रवाना हो गया उम्रा करने के लिए और ये मक्का जा रहे थे। तो मक्का वालों को ख़बर चला गया कि प्रॉफिट आ रहा है अपने कंपेनियंस के साथ। तो मक्का वालों ने कहा कि नहीं, अब आप इस नहीं आ सकते। प्रॉफिट जो है उनके पास 1400 कंपेनियंस थे, उनके सहाबा थे, उन्होंने उससे बैत भी ले लिया, बैत रिजवान जो जिसको कहते हैं। प्रॉफिट ने सबसे बैत ले लिया कि अगर जो कुछ भी हो जाए आप मुझे अकेला नहीं छोड़ेंगे, जो कुछ भी हो जाएगा आप पीछे नहीं हटेंगे। तो सहाबा ने बैत दिया कि हम पीछे नहीं हटेंगे। तो प्रॉफिट और मक्का वालों के साथ जो है मुज़ाकरात शुरू हो गए। मुज़ाकरात में मक्का वालों ने प्रॉफिट के सामने कुछ नामुनासिब शराइत रख दिए। उसमें ये था कि आप इस साल उम्रा नहीं करेंगे, आप अगले साल आएंगे
اور اس میں یہ بھی تھا کہ جو جنگ بندی ہے وہ 10 سال تک مطلب سیز فائر ہوگا. اس ہی پوائنٹس پر اس میں بہت سارے اور پوائنٹس ہیں. تو پروفٹ جو ہے وہ اس کے ساتھ ایگری ہو گیا اور پیس ڈیل کر لیا. ایک اور جو سب سے بڑا واقعہ ہے وہ پروفٹ کی پیس میکر کی جو اس کو ایگزامپلیفائی کرتا ہے کہ اس سے بڑا کوئی پیس میکر ہو نہیں سکتا کہ جب انہوں نے 8ویں ہجری کو مکہ کو فتح کر دیا، اس لوگوں کو فتح کر دیا جس نے ان کا جینا حرام کر دیا تھا. 13 ایئرز تک جو مکہ میں پروفٹ ان کے ساتھ رہ رہے تھے اور ان کی کمپینینز اس کے ساتھ رہ رہے تھے، تو ان کا وہاں پہ جینا حرام کر دیا. جب انہوں نے ہجرت کر دیا پھر جنگ مسلط کر دی ان پر. تو مطلب پوری جو 20 to 23 ایئرز کا سپین ہے یہ بالکل مکہ والوں کے سائڈ سے بالکل ایک ٹف ٹائم تھا. لیکن ایٹ دا اینڈ جب پروفٹ نے ان کو کنکر کر لیا مکہ کو، اور مکہ والے جو ہے اب سبجوگیٹڈ تھے، تو پروفٹ نے ان سے بدلہ نہیں لیا لیکن ان کو معاف کر دیا. پروفٹ نے فرمایا آج عام معافی کا دن ہے، جو خانہ کعبے کے اندر جائے گا وہ بھی معاف، جو ابو سفیان کے گھر جائے گا وہ بھی معاف. جب فتح مکہ کا دن تھا تو اس دن حضرت سعد بن عبادہ جو ہے وہ انصاری تھا، انہوں نے ابو سفیان کو یہ کہا کہ آج انتقام لینے کا دن ہے. تو یہ بات ابو سفیان نے پروفٹ کو پہنچا دیا. تو پروفٹ نے کیا کہا آپ سنیں، نہیں بلکہ آج کا دن رحمت کا دن ہے. آج کا دن وہ دن ہے جس میں اللہ تعالیٰ اس کعبہ کو عزت عطا فرمائے گا اور کعبہ کو عزت و حرم کا غلاف پہنایا جائے گا. اور یہ بھی فرمایا آج جو شخص ابو سفیان کے گھر داخل ہو گیا اس کے لیے بھی امان ہے، جس نے ہتھیار پھینک دیے اس کے لیے بھی امان ہے، اور جو شخص اپنے گھر میں رہا وہ بھی اپنا دروازہ بند کر دے اس کے لیے بھی امان ہے. یعنی کہ وہ ذریعہ ڈھونڈ رہا تھا کہ بس معاف کر دوں. اب کوئی گھر، وہ کہہ رہا تھا کوئی گھر میں ہے وہ بھی معاف، کوئی ابو سفیان کے گھر میں ہے وہ بھی معاف، کوئی ہتھیار پھینک دے یا بیٹھ جائے وہ بھی معاف. اور پھر فرمایا آج تمہاری کوئی گرفت نہیں، یعنی تم سے کوئی انتقام نہیں لیا جائے گا، جاؤ تم سب آزاد ہو. تو ان سب اگزامپل سے پتہ چلتا ہے کہ پروفٹ جو تھا وہ امن قائم کرنے والا تھا. اور کوئکلی اس کو ریوائنڈ کرتے ہیں کہ پروفٹ جو تھا انہوں نے ایک سسٹم قائم کر دیا، اسپریچول، اکنامک، سوشل، جو بھی سسٹم انہوں نے قائم کیا ہے وہ پیس کے لیے قائم کیا ہے، وہ جسٹس کے لیے قائم کیا گیا ہے، وہ عام انسانی حقوق کو قائم کرنے کے لیے ایک سسٹم وہ لے کے آیا تھا. تو پیس میکر کا ایگزامپل یہ ہے کہ وہ وہاں پر جہاں پر مکے میں ان کو تنگ کیا تو انہوں نے ہجرت کیا، وہ طائف چلا گیا. طائف میں بھی انہوں نے ان کو پتھر مارے لیکن انہوں نے بھی وہاں پہ معاف کر دیا، کوئی دنگ فساد نہیں مچایا انہوں نے. پھر میثاق مدینہ جو ہے وہ ایک بڑا ایگزامپل ہے کہ وہاں پر جو اوس، خزرج، یہودی ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے تھے، ان کے ساتھ ایک معاہدہ کر دیا، ان سب کو اکٹھا کر کے ایک پیسفل گورنمنٹ بنایا. پروفٹ جو ہے وہ صلح حدیبیہ سے انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ آج جو ہے میرے پاس پاور ہے، میں آپ کو کنکر کر سکتا ہوں، میں آپ کو تہس نہس کر سکتا ہوں، لیکن پیس جو ہے انہوں نے قائم کر دیا. پھر اس کے بعد فتح مکہ جو ہے اس مکہ کو فتح کر دیا جہاں پہ ان کا جینا حرام کر دیا تھا، ان پر جو ہے وہ وارز انفلکٹ کی ہوئی تھی، لیکن انہوں نے سب کو معاف کر دیا. یہ تھا. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ کون کون سے ایگزامپلس ہیں جو کہ ثابت کرتے ہیں کہ پروفٹ جو ہے وہ پیس میکر تھا. So that was it for today and see you next time. Bye. خدا حافظ.